कैदी नंबर 804 इमरान खान अडयाला जेल में मुक़य्यद। उन्होंने कुछ एक स्टेटमेंट दी है और उस स्टेटमेंट में काफ़ी खबरें भी हैं, आइंदा का लाहेअमल भी है। चाहते क्या हैं? इमरान खान साहब का कहना है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का मानने वाला हूँ, हकीकी आज़ादी की जंग किसी सूरत पीछे नहीं हटूंगा और 1 साल होने वाला है, मुझे चक्की में ठहराया हुआ है। सख्त गर्मी के बावजूद मैं शिकायत नहीं करूंगा और मैं वक्त के यजीद की कभी गुलामी कबूल नहीं करूंगा। जेल में मरने के लिए तैयार हूं, जब तक जिंदा हूं ये जंग लड़ूंगा। आइन के आर्टिकल 25 के तहत केसेस के दौरान पसंद नापसंद नहीं होनी चाहिए और काजी फायद ईसा का तासुब खुलकर सामने आ चुका है। जस्टिस गुलजार के 5 रुकनी बेंच के मुताबिक भी काजी फायद ईसा हमारे केस नहीं सुन सकते, जबकि हमारे वकला भी बार बार इस अमर पर अपने एतराज़ात उठा चुके हैं। इसके बावजूद हमारे मुकदमात के हर बेंच में चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब की शमूलियत न सिर्फ हमारे आइनी और कानूनी हक के ऐन मुनाफी है, बल्कि इंसाफ की रूह के भी बरखिलाफ है। जस्टिस काजी फायद ईसा अगर मुस्ताफ़ी नहीं होते तो बेंचेस से अलहदगी अख्तियार कर लें और अगर इस फ्रॉड इलेक्शन की तहकीकात हो जाती हैं तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आर्टिकल 6 लग जाएगा। पूरा मुल्क जानता है कि 2024 का इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फ्रॉड इलेक्शन था, लेकिन चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा इलेक्शन कमीशन की तारीफ करते हुए नहीं थकते। जिस इलेक्शन कमीशन ने मुल्क का सबसे बड़ा फ्रॉड इलेक्शन कराया और हमें इंसाफ के लिए उसके पास भेजा जा रहा है, मैं एक नए गैर जानिबदार इलेक्शन कमीशन के नीचे फिर से इंतखाबात के इनेकाद का मुतालबा करता हूँ। यानी पहली खबर है कि इमरान खान साहब अब बाकायदा तौर पर नए इंतखाबात का मुतालबा कर रहे हैं नए इलेक्शन कमीशन के तहत, यानी मौजूदा इलेक्शन कमीशन घर जाए और नया इलेक्शन कमीशन आए और वो इलेक्शन करवाए ताकि इक़्तिदार जो है वो आवाम के मुंतखब नुमाइंदों को मिल सके। आगे जाके इमरान खान साहब कहते हैं कि मुल्क पर इस वक्त जंगल के बादशाह का तसल्लुत है और हर इदारे में मुदाखलत ने मुल्क का निज़ाम दरहम बरहम कर रखा है। पहले पाकिस्तान में हाइब्रिड निज़ाम था, अब आमरीत नाफिज है। ये लोग तासुब और इंतकाम की आग में पागल हो चुके हैं। पूरे पाकिस्तान की तरह अडयाला जेल पर भी इनके हरकारों का कब्जा है और सुप्रीडेंट जेल एजेंसीज की नौकरी कर रहा है। मुल्क में दहशतगर्दी उरूज पर है, जबकि उनके कर्नल और मेजर जहां जेल में बैठे हैं। कल जेल में बैठे कर्नल की ईमा पर सुप्रीडेंट अडयाला जेल ने 3 घंटे इंतजार के बावजूद मेरी टीम को मुझसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी। अगर मुलाकात होती तो उनके इख्तिलाफात ख़त्म करवा देता। ये समझते हैं कि इस तरह की छोटी छोटी हरकतों से मेरी पार्टी कमज़ोर होगी। जिस पार्टी को अवाम की हमायत हासिल हो उसे कोई जाबराना हथकंडे से कमज़ोर नहीं कर सकता। इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि भूख हड़ताल के हवाले से मुशावरत कर रहा हूँ। अगर एस्टेब्लिशमेंट अडयाला जेल के मामलात में और मेरे केसेस से किनारा कशी इख्तियार नहीं करती तो भूख हड़ताल करूंगा। पार्टी रहनुमाओं को मेरी हिदायत हैं कि अपने इख्तलाफात अवाम के सामने लेकर ना जाएं। अगर इख्तलाफात अवाम में लेकर जाएंगे तो आप अपने असल मकसद से हट जाएंगे। इमरान खान साहब ने कहा कि मुज़ाकरात तब होते हैं जब किसी मसले का हल निकले। हम शहबाज शरीफ से मुज़ाकरात करेंगे तो जाली फॉर्म 47 के सहारे खड़ी उनकी हुकूमत ताश के पत्तों की तरह बिखर जाएगी और ताकतवर तबका चाहता था कि मैं गारंटी दूं कि इक़्तिदार में आकर उन पर हाथ नहीं डालूंगा। आसिम मुनीर ने नून लीग और पीपल्स पार्टी का जनाजा निकाल दिया है। बजट के बाद उनकी सियासत खत्म हो गई, उनके साथ वो हो गया जो दुश्मन के साथ भी नहीं होना चाहिए। अब सारी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। ये कांग्रेस और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर मुदाखलत का बयानिया बनाते हैं, जबकि अफगानिस्तान पर हमले की अहमकाना धमकियां देते हैं। अमन व अमान कौमी मामला है। मुल्क की खातिर तहरीक इंसाफ APC में शिरकत करेगी और जाली हुकूमत का मौक़िफ़ सुनेगी। अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं और इस ऑपरेशन में से मुल्क में अदम इस्तेहकाम बढ़ेगा। जब तक अफ़गान हुकूमत साथ न दे तवील बॉर्डर पर जंग यकीन जीतना मुमकिन नहीं है। हमारे दौर में NDS और गनी हुकूमत आपस में मिले थे। मैं इसके बावजूद अफगानिस्तान गया और बातचीत की। आप तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन करेंगे तो वो भाग कर अफगानिस्तान के अंदर चले जाएंगे और जब तक आपको अफगानिस्तान से ताउन नहीं मिलेगा आप इस ऑपरेशन में कामयाब नहीं हो सकते। बिलावल भुट्टो और मौजूदा वजीर खारजा यानी कि डार साहब
افغانستان کیوں نہیں گئے؟ افغانستان سے تعلقات کی بحالی ہماری فوری ضرورت ہے۔ ایس آئی ایف سی ملک ٹھیک نہیں کر سکتی۔ ایس آئی ایف سی وہ ہے جی جو آرمی چیف عاصم منیر صاحب نے بنائی ہے، سرمایہ کاری کی خصوصی کونسل بنائی ہے، بیرون ملک سے جو سرمایہ کاری لانی تھی اس کے لیے بنائی ہے، لیکن ابھی تک اس کا جو رزلٹ ہے وہ بالکل 0/0/0 ہے۔ اور 1990 تک پاکستان بر صغیر میں سب سے آگے تھا، لیکن آج سب پاکستان سے آگے ہیں اور ہمارا ملک میانمار کی طرف بڑھ رہا ہے۔ پاکستان کے علاوہ دنیا میں میانمار ہی وہ ملک ہے جہاں اس وقت ایس آئی ایف سی کام کر رہی ہے، جبکہ میانمار میں انسانی حقوق کی بدترین صورتحال کے باعث وہ دنیا بھر میں بالکل تنہا اور اکیلا رہ گیا ہے۔ یہ تو عمران خان صاحب نے آج اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے جی، جبکہ دوسری جانب کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے اور اس کور کمانڈرز کانفرنس میں جناب آرمی چیف جناب عاصم منیر صاحب اور نے بھی وہاں پہ کچھ اظہار خیال کیا ہے، اور پھر ایک اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس کور کمانڈرز کانفرنس کا، اور یہ کل ہوئی ہے۔ کور کمانڈرز کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ جی فورم کا امن و استحکام کے لیے شہداء، افواج پاکستان، دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پاکستانی شہریوں کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت، اور اس میں عزم استحکام کے بارے میں جی خاص طور پہ جو ہے وہ مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا اور ملک کی سلامتی کی مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ عزم استحکام کے آگے پیچھے آپریشن کا لفظ نہیں لگایا گیا، اور اس میں کہا گیا ہے کہ فورم نے یعنی کہ کور کمانڈرز نے انسداد دہشت گردی کے لیے اختیار کی جانے والی حکمت عملی کے ضمن میں عزم استحکام کو اہم قرار دیا، جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور عمران خان صاحب دونوں اس کو عدم استحکام کا نام دے رہے ہیں۔ محمود خان اچکزئی صاحب، عوامی نیشنل پارٹی، یہ جماعتیں بھی اس کو عدم استحکام کا نام دے رہی ہیں، اور وہ کسی بھی قسم کے فوجی آپریشن کی حامی نہیں ہیں، بلکہ مخالفت کر رہی ہیں کہ ایسا کوئی فوجی آپریشن نہیں ہونا چاہیے اور ہم نہیں ہونے دیں گے۔ یہ خیبر پختونخوا کے عوام کا فیصلہ ہے، کیونکہ وہ 40 سال سے حالت جنگ میں ہیں اور لاشیں اٹھا رہے ہیں اور خون بہا رہے ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہمارا پیمانہ صبر جو ہے وہ لبریز ہو چکا ہے، اب ہم ایک اور آپریشن نہیں کرنے دیں گے۔ چند حلقوں کی جانب سے کور کمانڈرز کانفرنس کے اعلامیہ میں کہا گیا ہے، آئی ایس پی آر نے یہ جاری کیا ہے کہ چند حلقوں کی جانب سے عزم استحکام کے حوالے سے بلا جواز تنقید اور مخصوص مفادات کے حصول کے لیے قیاس آرائیوں پر فورم کا انہوں نے اظہار تشویش کیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ جو بھی اس کی مخالفت کر رہا ہے یا اس پہ تنقید کر رہا ہے وہ اصلاح کے لیے کر رہا ہے، تنقید برائے تنقید نہیں کر رہا، کیونکہ ایک تو اس کا کوئی خد و خال نہیں ہے کہ ہوگا کیا، ایک کنفیوژن کا ماحول ہے، اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اعتبار نہیں ہے کسی کو کہ اس کا مقصد کیا ہے۔ اس کا مقصد واقعتاً وہی ہے جو بتایا جا رہا ہے یا پھر کوئی اور مقصد ہے۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک کر پیتا ہے، تو اس لیے لوگ شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے عوام اور بلوچستان کے عوام جو کہ پچھلے 40 سال سے حالت جنگ میں ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ ایک اور فوجی آپریشن شروع کیا جائے اور ان کو بے گھر کیا جائے۔ یہ اپنی جگہ پہ بہت بڑی حقیقت ہے جو کہ تلخیوں سے بھری ہوئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کور کمانڈرز نے کہ شرکا نے کشمیر اور فلسطین کے عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، کشمیر اور غزہ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں، جنگی جرائم اور نسل کشی کی مذمت کی، لیکن دوسری جانب یہ ہے کہ غزہ کے لیے، فلسطین کے لیے احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور جو احتجاج کرتا ہے ان کے اوپر گاڑی چڑھا دی جاتی ہے، بندے مار دیے جاتے ہیں، اور سینیٹر مشتاق کو اٹھا لیا جاتا ہے، ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو وہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم بھی ایک اسٹیٹ پالیسی ہماری بھی کوئی نہیں ہے۔ عسکری قیادت کو درپیش چیلنجز کا بخوبی ادراک رکھتی ہے اور عوام کے تعاون سے اپنی آئینی حدود میں رہتے ہوئے ایک پائیدار حل کے لیے کوشاں ہے۔